अस्सलाम वालेकुम जी दोस्तों, मैं हूं वजाहत। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल चौधरी वजाहत। खुश आमदीद करता हूं आपको अपने चैनल से। काफ़ी दिन से बाद मुलाकात हो रही है, बहुत ज़्यादा मसरूफ़ था, इस वजह से वीडियो नहीं बना सका। तो काफ़ी दोस्तों के मैसेज वगैरह आए तो उनसे मैं माज़रत करता हूं। इंशाल्लाह नेक्स्ट अब वीडियो जो हैं रेगुलर आया करेंगी। बहुत सारे लोगों ने पूछे कुछ सवालात, उनके जवाब भी देने हैं और कुछ ख़ास इन्फॉर्मेशन है जो इस वीडियो में आपको देनी है। सबसे पहले तो मैं बात करने वाला हूँ इसमें कि जो बॉर्डर की न्यूज़ चल रही है, बॉर्डर ओपन होने वाले हैं, इस मतलब थोड़ी सी डिस्कस करेंगे। और जो मामलात चल रहे हैं ग्रीस में कागजात के हवाले से, उसके बारे में डिस्कस करेंगे। कुछ खास बातें हैं जो आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे। थोड़ी सी वीडियो लंबी हो सकती है, आपके इन्फॉर्मेशन के लिए बताता चलूँ कि ये बहुत ख़ास वीडियो होने वाली है उन लोगों के लिए जो लोग सोच रहे हैं आगे जाने का और यूनान में कागजात लेने का। जैसा कि मैं काफ़ी अरसे से वीडियोस वगैरह बना रहा हूँ, काफ़ी सारे दोस्त मेरी वीडियोस को देखते हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते। तो सपोर्ट कर दिया करें, अगर वीडियो अच्छे लगे तो लाइक कर दें करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरी हौसला अफजाई हो और मैं आपके लिए ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस लाता रहूँ। तो वीडियो पे जाने से पहले आपको बताता चलूँ कि जो लोगों ने वैक्सीन वगैरह नहीं लगाई उन लोगों की गुजारिश है कि आप लोग वैक्सीन अपनी ज़रूर लगा लें, क्योंकि यूनान गवर्नमेंट सितंबर के लास्ट तक बहुत ज़्यादा सख्ती करने वाली है। बहुत सारी जो पाबंदियां लग जाएंगी उन लोगों के ऊपर जो लोग वैक्सीन नहीं लगवा रहे। तो बहुत सारे लोगों ने वैक्सीन लगवा भी ली है, उनके लिए मैं एक स्पेशल वीडियो बना रहा हूं कि वो अपना जो वैक्सीन का पेपर है, सर्टिफिकेट, वो कैसे निकाल सकते हैं। उसके बाद अपना जो 18 साल से लेकर 25 साल तक जो बच्चे हैं, यानी कि उनकी उम्र कम है 25 साल से, तो वो अपना गवर्नमेंट से 150 यूरो बोनस कैसे हासिल कर सकते हैं, उसके लिए मैं एक खास वीडियो बना रहा हूँ। आप मेरे चैनल पे जाकर दूसरी वीडियोस देख सकते हैं। तो खास बात करने वाला हूँ आज। सबसे पहले जो बॉर्डर न्यूज़ है वो चल रही है कि बॉर्डर में जो ओपन हो रहे हैं, बात कुछ इस तरह है कि अफगानिस्तान के बहुत ज़्यादा हालात ख़राब हो चुके हैं, वहाँ पे तालिबान का कंट्रोल हासिल हो चुका है और बहुत सारे लोग वहाँ से महाजरीन जो है निकल कर दूसरे ममालिक में जा रहे हैं। तो ये चीज़ें सारी यूरोप देख रहा है, सब ममालिक देख रहे हैं कि ये जो महाजरीन है कौन कौन से मुल्क में जा सकते हैं। सबसे ज़्यादा प्रेशर इस टाइम पाकिस्तान और ईरान पर आया हुआ है, क्योंकि जो महाजरीन की बहुत बड़ी तादाद पाकिस्तान बॉर्डर पर पाकिस्तान में एंटर होने के लिए पहुँच चुकी है और ईरान के बॉर्डर पर भी अफगानिस्तान के लोग बहुत ज़्यादा पहुँच चुके हैं। लेकिन ईरान और पाकिस्तान इस हालत में नहीं है कि बहुत ज़्यादा लोगों को वो संभाल सकें। तो इस वजह से यूरोप देख रहा है, यूरोप ने अपील की है तुर्की के साथ कि आप महाजरीन को संभालें, हम आपको जितना भी फंड होगा वो आप देंगे, आप इनको कंट्रोल करें। तो तुर्की का जवाब ये आया है कि हमारे पास पहले ही 50 लाख मुहाजिरीन हैं, जिनमें अफगानिस्तान, सूरिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, बहुत सारे ममालिक के लोग, अफ्रीकन कंट्रीज के लोग तुर्की में बस रहे हैं। तुर्की ने इसलिए रखा हुआ है कि तुर्की को पूरा यूरोप जो है एक फंड दे रहा है, उनके लिए मखसूस फंड जो दे रहा है, इसलिए तुर्की उनको परेशान नहीं करता और अपने पास रखे हुए। लेकिन तुर्की ने यह कहा कि और मजीद लोगों को मैं नहीं संभाल सकता, लिहाजा आपने जो भी प्लान बनाना है वो यूरोप में ही बनाना है, यानी कि यूरोप में महाजरीन को रखने का प्लान बनाना है। तो ये डिस्कस चल रही है। अब आते हैं ग्रीस की तरफ। ग्रीस का जो वज़ीर आज़म मिचोताकी है, इसने तो साफ साफ इनकार कर दिया, हम किसी भी किस्म का भी एक भी आदमी लेने के लिए तैयार नहीं हैं। तो बहुत सारे लोगों ने अफवाह फैलाई है जी ग्रीस का नहीं, आगे वाले बॉर्डर ओपन हो रहे हैं तो सारे लोग आगे जाएंगे। आगे वाले बॉर्डर जो हैं वो इतनी आसानी से ओपन नहीं हो सकते, इस वजह से क्योंकि 5 मुल्क आते हैं ग्रीस के बाद, सर्बिया, मकडोनिया, क्रोशिया, स्लोवाकिया, स्लोवेनिया, ये ममालिक हैं जिन्होंने जहाँ से गुजर कर जाना है महाजरीन ने नेक्स्ट यूरोप में। तो ये सारे मुल्क चाहते हैं कि हमें, अगर आप लोगों ने बॉर्डर खोलें तो हमें बहुत बड़ी मिकदार में पैसे दें, हमें फंड दें, ताकि अगर ये लोग हमारे इधर मुल्क में रह गए तो हम इनको कैसे संभालेंगे। तो अभी तक ये सोच विचार जारी है, किसी किस्म का ये फैसला नहीं आया यूरोप की तरफ से, यूनाइटेड नेशन की तरफ से कि लोगों को यूरोप में बुला लिया जाए। वो फिलहाल यही प्लान बना रहे हैं कि एशिया में ही इनको एडजस्ट किया जाए, यूरोप में ना आने दिया जाए। हाँ, अगर इस सिचुएशन में अगर बहुत सारे लोग, अफगानी लोग जब अफगानिस्तान से निकलेंगे हिजरत करते हुए, ईरान को क्रॉस करके, तुर्की को क्रॉस करके, ग्रीस या बुल्गारिया के बॉर्डर पे बहुत ज़्यादा अगर रश बन गया, यानी कि हालात इस तरह के बन गए कि कोई चांस ना रहे, हाँ जी अब इन लोगों को वापस नहीं भेज सकते, तो फिर कुछ चांस बन सकते हैं, थोड़े थोड़े चांस, यानी कि 10 या 20% चांस बन सकते हैं
بارڈر کھلنے کے، لیکن ابھی تک یہ افواہ جو پھیلائی جا رہی ہے اس میں کوئی کسی قسم کی صداقت نہیں ہے۔ آپ لوگ یہ مت سوچیں کہ فلاں 31 تاریخ کو اوپن ہو رہے ہیں یا 10 تاریخ کو اوپن ہو رہے ہیں، یہ ان باتوں میں ابھی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ جو میں نے سچویشن آپ کو سمجھائی ہے، اگر مہاجرین کی تعداد بہت زیادہ بارڈر پر آ کے رک گئی، یعنی کہ جس طرح پچھلے سال ترکی نے کھولے تھے بارڈر اور گریس کی گورنمنٹ نے روک دیا تھا مہاجرین کو بارڈر کے اوپر، تو پھر ترکی کو انہوں نے منا لیا تھا کہ آپ بندے واپس لے لیں، ہم آپ کو مزید پیسے دیں گے، تو پھر سب لوگ واپس چلے گئے تھے۔ لیکن اب ترکی کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ترکی کیا فیصلہ کرے گا جب بہت زیادہ مہاجرین ترکی کے اندر آ جائیں گے۔ اور یہ ڈیل چل رہی ہے، یہ باتیں چل رہی ہیں، لیکن ابھی تک یہ کنفرم نہیں کہہ سکتے کہ آپ بارڈر کھل جائیں گے یا بارڈر کھلنے والے ہیں۔ لوگ بول رہے ہیں تیاریاں کر لو جی، یہ کر لو وہ کر لو، تو ایسی باتیں بالکل بے معنی ہے، ایسے کسی قسم کی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ تو آپ لوگ پریشان مت ہوں، نہ ان چیزوں پہ یقین کریں، ٹھیک ہے جی۔ اور اب بات کرتے ہیں جو لوگ پیپرز کے بارے میں بتا رہے ہیں کہ جی پیپر کھلنے والے ہیں، یہ ہونے والا ہے۔ یہ بھی خبر سننے میں آئی ہے کہ لوگوں نے بولا جی پیپر کھل جائیں گے تاکہ، کیونکہ بہت سارے لوگ ایسے آ گئے ہیں جی مہاجرین، یہ ہو گیا جی وہ ہو گیا۔ تو ایسی بھی فی الحال کسی قسم کی کوئی خبر نہیں ہے، پیپر کھلنے والے کوئی چانس نہیں ہے۔ جو قانون یونان میں چل رہا ہے 7 سال کا، یعنی کہ جس کے پاس 7 سال کے ثبوت موجود ہیں وہ اپنے ثبوت جمع کروا کر اپنا گورنمنٹ سے ادیا پارامونی یعنی کہ ریزیڈنٹ پرمٹ حاصل کر سکتا ہے۔ تو یہ 2 چیزیں میں نے آپ کو کلیئر کر دی ہیں۔ بارڈر کھلنے کے فی الحال ابھی تک کوئی چانس نہیں بن رہے، بہت سارے لوگ افواہ پھیلا رہے ہیں، کوئی فائدہ نہیں۔ دوسری بات بتا رہا ہوں، اور جو اپنا کاغذات کے متعلق جو رپورٹ ہے وہ بھی میں نے آپ کو بتا دیا کہ کاغذات صرف فی الحال 7 سالہ قانون پہ جمع ہو رہے ہیں۔ اور آپ کو ساتھ ساتھ یہ بھی بتاتا چلوں کہ جن لوگوں نے پوچھا ہے مجھ سے کہ 7 سال کے کاغذ ہم نے جمع کروا دیے ہیں لیکن ہمارے آن لائن شو نہیں ہو رہے، اور جو فنگر پرنٹس جن کے شو ہو چکے ہیں ان کے فنگر پرنٹس نہیں آ رہے، تو اس وقت پیرافیریا یعنی کہ جو امیگریشن منسٹر ہے اس کی طرف سے بیان جاری آیا ہے کہ اب فی الحال سب سے پہلے جو ادیا پارامونی جن لوگوں کے بن چکے تھے ان کو رینیول کا عمل جاری ہے، یعنی کہ بہت سارے لوگوں کے کارڈ جو بنے ہوئے ہیں پہلے کے ریزیڈنٹ پرمٹ کارڈ، ان کو رینیو کیا جا رہا ہے، وہ معاملات کو کلیئر کیا جا رہا ہے۔ جو نئے جمع ہو رہے ہیں ان کی طرف فی الحال دھیان نہیں دے سکتے، کیونکہ پچھلے سال کے جو برڈن ہے وہ بہت زیادہ اکٹھا ہو چکا ہے، اور وہ اس کو جب تک کلیئر نہیں کیا جائے گا تو نئے کاغذات کی فائلیں نہیں چیک کی جائیں گی۔ ہاں، جو آن لائن جمع ہو رہے ہیں کاغذ وہ آٹومیٹک طریقے سے 1-2 مہینے بعد آپ کے آن لائن شو ہو جاتے ہیں۔ جن لوگوں نے جمع کروائے ہوئے ہیں وہ لوگ ابھی 2 سے 3 مہینے مزید انتظار کریں، ان کے فنگر پرنٹ آنے میں ٹائم لگ جاتا ہے۔ اور جب فنگر پرنٹ ہو گئے تو پھر آپ کا سمجھے کام تقریباً 90% کمپلیٹ ہو جائے گا، پھر آپ کو کہیں بھی جانے کی ضرورت نہیں، پھر آپ کا کارڈ جلدی سے جلدی نکل آئے گا۔ تو یہ کچھ خاص انفارمیشن تھی 2 جو آپ کو دینی تھی۔ باقی معلومات جو ہے ویکسین کے متعلق اور بونس کے متعلق میں دوسری ویڈیو بنا رہا ہوں، آپ وہ دیکھیں، انشاءاللہ آپ کو رہنمائی حاصل ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگے، باتیں اچھی لگیں تو لائک کر دیجیے گا، اور چینل کو دوبارہ پورا سبسکرائب کر لیں تاکہ میری حوصلہ افزائی ہوتی رہے۔ اگر کسی دوست کو ID کارڈ پاسپورٹ بنانا ہو تو میرے ساتھ رابطہ کر سکتا ہے، انسٹاگرام پہ بھی اور میرے واٹس ایپ پہ بھی، اور کسی قسم کی معلومات چاہیے ہو تو میں آپ کے لیے خدمت میں حاضر ہوں۔ اپنا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔